आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज इंशाअल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत 256 टू 259 तक मुकम्मल तौर पर अच्छे तरीके से समझ के इसको पढ़ते हैं। आप भी हमारे साथ अच्छे तरीके से इसको पढ़ लीजिए। और अगर आप अब तक हमारे चैनल पे नए तो सदका जारिया की नीयत से इस चैनल को अपने तमाम दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें ताकि आपके तवस्सुत से वो भी कुरान पाक को पढ़ने वाले बने और इसका पूरा पूरा सवाब आपको हासिल हो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ला नहीं इकराह कोई ज़बरदस्ती फी दीनी फी में दीनी दीन में क़द तहकीक तबय्यन रुश्द तबय्यना ज़ाहिर हो गई रुश्द हदायत मिनल गॉय मिन से गॉय गुमराही फमई यकफुर। अभी आप हर्फ बहर तर्जुमे को समझें। जब पूरी आयत को पढ़ा जाएगा तो ये अल्फाज ये क्या कहा जा रहा है आयत में ये बात अच्छे से समझ में आ जाएगी। फा पस मई जो कोई यकफुर कुफर करे बि तागूती तागूत से व युमिन और ईमान लाए बिल्लाही साथ अल्लाह के यानी अल्लाह पर। बी का मतलब है पर और अल्लाह अल्लाह पर। फा पस का तहकीक फ़क़दिस्तमसका पकड़ा उसने बिल उर्वतिल वुस्क़ा सहारा बहुत मजबूत लन फिसौमा ला नहीं फिसौमा किसी तरह टूटता लहा वास्ते उसके वल्लाहु और अल्लाह समीउन सुनने वाला अलीम जानने वाला है। अल्लाहु अल्लाह वलीयुल्लज़ीना वलियु वली है दोस्त है अल्लज़ीना उन लोगों का आमनु जो ईमान लाए युखरिजुहुम निकालता है हम उनको मिनज़्ज़ुलुमाती मिन से जुलुमात अंधेरों से इलन नूर तरफ रोशनी के वल्लज़ीना और जो लोग कफरू काफिर हुए औलिया ओहुमुत तागूत दोस्त है उनका तागूत शैतान युखरिजूनहुम निकालता है उनको मिनन नूरी मिन से नूर रोशनी से इलज़ुलुमात तरफ जुलुमात के अंधेरों के उलाइका यही लोग हैं असहाबुन नार असाबुन नार यानी कि अहले दोज़ख यानी रहने वाले आग के दोज़ख के हुम फीहा खालिदून हुम वो फीहा इसमें खालिदून हमेशा हमेशा रहेंगे। हा की ज़मीर नार की तरफ है दोज़ख की तरफ है कि इस दोज़ख में हमेशा हमेशा रहेंगे। अब आप ये पूरी आयत देख लीजिए। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर वल्लज़ीना कफरू औलियाउहुमुत तागूत युखरिजूनहुम मिनन नूरी इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। जो लोग ईमान लाए हैं उनका दोस्त अल्लाह है कि उनको अंधेरे से निकालकर रोशनी में ले जाता है और जो काफिर हैं उनके दोस्त शैतान हैं कि उनको रोशनी से निकालकर अंधेरों में ले जाते हैं। यही लोग हैं अहले दोज़ख और उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। अब अगली आयत को देखिए। अल्फाज को पहचान कर आपने तर्जुमे को इंशाअल्लाह समझना है अच्छे तरीके से। आलम क्या नहीं तरा देखा इलल्लज़ी
آپ نے اس کی طرف حاجہ جس نے جھگڑا کیا ابراہیم ابراہیم سے فی ربی فی میں ربی اس کے رب کے بارے میں ان آتاہ اللہ الملک ان کے آتا دیا اس کو اللہ نے ملک بادشاہت اذ قال ابراہیم جب قالا کہا ابراہیم ابراہیم علیہ السلام نے ربی الذی ربی میرا رب الذی وہ ہے جو یحیی جلاتا ہے ویمیت اور مارتا ہے قالا اس نے کہا انا میں بھی احیی زندہ کرتا ہوں جلاتا ہوں وامیت اور مارتا ہوں قالا کہا ابراہیم ابراہیم علیہ السلام نے فَإِنَّ اللَّهَ فَپس اِنَّا بے شک اللہ یاتی لاتا ہے بِالشَّمْسِ سورج کو من المشرقی من سے مشرق سے فَأْتِي بِهَا پس لے آ بِہا اس کو اس کہا کی ضمیر سورج کی طرف ہے کہ اس کو لے کر آ من المغربی من سے مغرب سے فَبُہِتَ الَّذِي کفر پس حیران رہ گیا الذی وہ جس نے کفر کیا واللہ اور اللہ تعالی لا یہدی نہیں ہدایت دیتا قوم الظالمین قوم ظالمین کو عالم تارا الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت قال انا احیی وامیت قال ابراہیم فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب فبہت الذی کفر واللہ لا یہدی القوم الظالمین بھلا تم نے اس شخص کو نہیں دیکھا جو اس غرور کے سبب سے کہ اللہ نے اس کو سلطنت بخشی تھی ابراہیم سے پروردگار کے بارے میں جھگڑنے لگا جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا پروردگار تو وہ ہے جو زندہ کرتا اور مارتا ہے وہ بولا کہ میں بھی تو زندہ کر سکتا ہوں اور مار بھی سکتا ہوں ابراہیم نے کہا کہ اللہ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تم اسے مغرب سے نکال لو یہ سن کر کافر حیران رہ گیا اور اللہ تعالیٰ بے انصافوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا او یا کالذی مانند اس شخص کے مر علی قریۃ وہی خاویۃ مانند اس شخص کے مرہ گزرا علی پر قریۃ بستی واو اور ہیا وہ خاویہ گری پڑی تھی علی پر عروشہا اپنی چھتوں کے قال کہا اس نے انا کیسے یا بے شک یحیی زندگی دے گا
हाज़िहिल राहु, इसको अल्लाह, हाज़िही इसको अल्लाह, अल्लाह, बाद मौतिहा, बाद मौत के, फ़अमातहुल राहु, पस मौत दी अल्लाह ने, मिअता, 100 आमिन बरस तक, सुम्मा फिर, बअसा उठाया उसको, क़ाला कहा, कम लबिस्ता कितनी देर तू रहा, क़ाला कहा, लबिस्तु मैं रहा, यौमन एक दिन, औ बअद यौम या कुछ हिस्सा दिन का, क़ाला फरमाया, बल लबिस्ता बल्कि लबिस्ता तू रहा, मिअता आमिन 100 बरस, फंजुर पस देख, इला तरफ, तो आमी का अपने खाने के, व शराबी का और अपने पीने के, लम यतसन्ना नहीं सड़ा, वंजुर और देख, इला तरफ, हिमारी का गधे अपने के, वाली नज आला का वाव और ली के लिए, नज आला का हम करेंगे उसको, आयतन निशानी, लिन्नासी ली के लिए, नास लोगों के लिए, वंजुर और देख, इलल इजामी तरफ हड्डियों के, कैफा किस तरह, नून शिजुहा हम जोड़ते हैं, सुम्मा नक्सूहा लहमा चढ़ाते हैं हाँ उन पर गोश्त, फलम्मा वापस लम्मा जब, तबय्यना जाहिर कर दिया, लहू उसके लिए, क़ाला कहा, आलमू मैं जानता हूँ, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, अला पर, कुल्ली हर, शैइन कदीर, शैइन शे कदीर कुदरत रखने वाला है, औ कल्लज़ी मर्रा अला क़रियतिन वहिया खावियतुन अला उरूशिहा, क़ाला अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा, फ़अमातहुल राहु मिअता आमिन सुम्मा बअसा, क़ाला कम लबिस्ता, क़ाला लबिस्तु यौमन औ बअद यौम, क़ाला बल लबिस्ता मिअता आमिन फंजुर इला तआमिका व शराबिका लम यतसन्ना, वंजुर इला हिमारिका वलिनजअलका आयतल लिन्नासी, वंजुर इलल इज़ामी कैफा नुनशिजुहा सुम्मा नक्सूहा लहमा, फलम्मा तबय्यना लहू, क़ाला अअलमु अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। या उसी तरह उस शख्स को नहीं देखा जिसे एक गांव में जो अपनी छतों पर गिरा पड़ा था इत्तफाक गुजर हुआ, तो उसने कहा कि अल्लाह इसके बाशिंदों को मरने के बाद क्यों कर जिंदा करेगा। तो अल्लाह ने उसकी रूह कब्ज कर ली और 100 बरस तक उसको मुर्दा रखा।
پھر اس کو زندہ اٹھایا اور پوچھا تم کتنے عرصے مرے رہے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ 1 دن یا اس سے بھی کم۔ اللہ نے فرمایا نہیں بلکہ 100 برس۔ اپنے کھانے پینے کی چیزوں کو دیکھو، سڑی نہیں، اپنے گدھے کو بھی دیکھو جو مرا پڑا ہے۔ غرض یہ کہ ہم تم کو لوگوں کے لیے اپنی قدرت یعنی کہ نشانی بنائیں، اور ہاں گدھے کی ہڈیوں کو دیکھو کہ ہم ان کو کیوں کر جوڑ دیتے ہیں، ان پر کس طرح گوشت پوست چڑھا دیتے ہیں۔ جب یہ واقعات اس کے مشاہدے میں آئے تو بول اٹھا کہ میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ یہاں پر سورہ بقرہ کی یہ آیات مکمل طور پر کور ہوئی۔ آپ اچھے طریقے سے ان آیات کو سمجھ کر اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھیں اور اپنی زندگی کو بامقصد بنائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنیں اور اپنی اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا سکیں۔ آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔